बाजी ने मेरी नजर का पीछा किया और अपने ऊपर पाई तो फौरन दुपट्टा ले लिया और मैं भी नौरीन के ख्यालों से बाहर आ गया और फिर समझा कि मैंने कितनी गलत हरकत की है। पहले भी रोज हम बातें करते थे, लेकिन मैंने ऐसी कोई हरकत नहीं की थी। लेकिन आज एक ही दिन में मुझे 2 बार शर्मिंदा होना पड़ा। मैं फौरन अपना मुंह दूसरी तरफ कर लिया और खुद को कोसता रहा कि मुझे क्या होता जा रहा है। सुबह नौरीन और पायल के सामने शर्मिंदा हुआ और अब आप ही ने मुझे देखते पकड़ लिया। आप ही ने मुझे कुछ कहा तो नहीं, लेकिन मैं अपनी ही नजर में शर्मिंदा हो गया। काफी देर खुद को कोसता रहा, फिर मैं सो गया। सुबह वही रूटीन थी, खेतों में गया, फिर वर्जिश की और घर लौट आया। आज मुझे भी हवेली जाना था। इस बात की मुझे भी अंदरूनी खुशी थी, लेकिन मैं जाहिर नहीं कर रहा था। खैर घर गया। आज अब्बू भी घर थे और सबने मिलकर नाश्ता किया और फिर मैं अम्मी और आपी के साथ ही हवेली की तरफ चल पड़ा। अम्मी और आपी तो हवेली के अंदर चली गईं, लेकिन गफूरा बाहर मेरा इंतजार कर रहा था, जिसने कहा, भाई बड़ी किस्मत है तेरी, सरदार ने मुझे खसूसी तौर पर तुम्हारे लिए कहा है। फिर वो मुझे सब समझाने लगा कि हवेली के आदाब क्या हैं, कैसे अंदर जाना है, किससे बात करनी है, और फिर मुझे सिखाना और समझाना शुरू कर दिया। आमिल बाबा अरबाब बंगाली, हर काम 2.5 दिन और 2.5 घंटों में करवाएं गारंटी के साथ। अभी कर इशारा देख नजारा, मेरा इल्म चले करंट की चाल, जाली आमिल ईसाई पंडित सब परेशान, खावंद की बेरुखी, महबूब के दिलो दिमाग को कंट्रोल करना, इम्तहान में कामयाबी, प्राइज बॉन्ड और लॉटो लॉटरी फर्स्ट नंबर गारंटी से लगवाएं। नशा का मुकम्मल हल, दुश्मन को तबाह बर्बाद करना सिर्फ 24 घंटे में राजदारी के साथ, जादू का तोड़, पसंद की शादी करना, औलाद का ना होना या होकर मर जाना, तलाक का मसला एक योग में हल करवाएं। जिन हजरात के काम रुके हुए हैं वो मेरे मुवक्किलात से खुद बात करके अपना मसला हल करवाएं। जाली आमलों से तंग आने वाले एक बार जरूर राब्ता करें। उम्मीद की आखिरी किरण समझ कर राब्ता करें। आमिल बाबा अरबाब बंगाली। और फिर मुझे सिखाना और समझाना शुरू कर दिया। कुदरत ने मुझे जो जहानत दी थी वो मेरे लिए खास तोहफा थी, इसलिए जल्द ही मैं सब कुछ सीख गया, जिसमें घुड़सवारी, निशानाबाजी, गाड़ी चलाना, और मैं इन चीजों में माहिर होता जा रहा था और कम से कम वक्त में किसी भी चीज को निशाना बना सकता था। ये सिर्फ इसलिए सिखाया जा रहा था कि मुझे हवेली की तरफ से जो भी हुक्म मिले वो पूरा हो सके, लेकिन मैंने लगन से सब सीखा। इस दौरान 2 माह का वक्त गुजर गया। इस दौरान बस सुबह से शाम तक मैं अपनी ट्रेनिंग मुकम्मल करता रहा। 2 माह में यूं समझ लें मैं सोने के लिए घर जाता। मेरा पायल या नौरीन से अभी तक अकेले सामना नहीं हुआ था, क्योंकि मैं सुबह घर से निकलता और रात को घर जाता और इतना थक जाता कि जाते ही सो जाता। इस दौरान सरदार जहांगीर खान भी मेरे पास अक्सर आता और मेरी ट्रेनिंग के बारे में पूछता। ये ट्रेनिंग सिर्फ खास लोगों को दी जाती थी, लेकिन सरदार की वजह से मुझे मिली थी। अब मैं हर काम में माहिर हो गया था जिसमें मेरी जहानत ने पूरा साथ दिया था। अब मेरी ट्रेनिंग मुकम्मल हो गई थी और मैं हवेली के लिए तैयार था। मुझे नहीं पता था कि सरदार मुझे ये सब क्यों सिखाने के लिए कहा, जो कि मुझे बाद में आगे जाके पता चला कि मेरे साथ ऐसा क्यों किया गया। लेकिन अभी तक सरदार ने मुझे हवेली के लिए नहीं बुलाया था। इधर मेरा रिजल्ट भी आ गया था और मैंने अच्छे नंबरों से एफए कर लिया। गफूरा मुझसे बहुत खुश था। वो बोला कि किसी ने इतनी जल्दी सब नहीं सीखा। खैर अब मैं गफूरे के घर भी आता जाता था। गफूरे की बीवी फौत हो चुकी थी। एक बेटा और बहू और एक बेटा और बहू और एक बेटी ही गफूरे के घर रहती थी। बेटा भी गफूरे की तरह हवेली में काम करता था और सरदारों के गार्ड्स का इंचार्ज था। बहू का नाम गुलनाज था, बेटी का नाम सायमा था। बहू की उम्र तकरीबन 25 साल थी और बेटी की उम्र 22 साल थी।
ان 2 ماہ میں گلناز اور سائمہ سے اچھی جان پہچان ہو گئی تھی اور ان سے اب میں بلا جھجک بات کر لیتا تھا۔ گلناز کی شادی کو 3 سال ہو چکے تھے لیکن ابھی تک اس کے گھر کوئی اولاد نہیں تھی۔ وہ دونوں سارا دن گھر میں اکیلی ہوتی تھیں۔ دونوں باپ بیٹا سارا دن حویلی میں ہوتے تھے۔ ابھی تک سردار کی طرف سے مجھے حویلی کی اجازت نہیں ملی تھی، لیکن غفورے کے گھر میں اکثر جا سکتا تھا۔ اس کا کوئی بھی کام ہوتا اب وہ مجھے ہی کہتا تھا۔ ایک دن میں غفورے کے کام سے کھیتوں کی طرف جا رہا تھا کہ سامنے سے مجھے نورین آتی دکھائی دی۔ مجھے دیکھ کر بولی، اب تو تم عید کا چاند ہو گئے ہو، کبھی ہمیں جلوہ دکھاؤ، اور میرے نیچے دیکھنے لگی۔ بولی، اس دن کے بعد آج ملے ہو تم نے تو جاندار سانپ پال رکھا ہے، کس کی یاد میں تیار کیا ہوا تھا؟ نورین بولی، لگتا ہے مجھے یاد کر رہے تھے، اب بھی کرتے ہو؟ میں نے تو تم کو اس دن کھلی آفر دی تھی لیکن تم ہی شرما گئے تھے۔ یہ ساری باتیں وہ چٹر پٹر بولے جا رہی تھی۔ میں بولا، شرم نہیں آتی؟ اپنا تو منہ کالا کیا، ساتھ مجھے بھی سردار کے پاس پھنسا دیا۔ بولی، تم نے ہی ہمیں پکڑا تھا، بھول گئے؟ باقی سردار نے پوچھا تو میں نے بتا دیا کہ تم بہت شریف ہو اور بڑے پارسا بنے ہوئے ہو، کسی کو منہ نہیں لگاتے۔ میری نظر بار بار نورین کے بلند پر جا رہی تھی جسے اس نے نوٹ کر لیا۔ بولی، دوبارہ دیکھنی ہے؟ میں جلدی سے بولا، نہیں۔ وہ بولی، کب تک بچو گے؟ مجھے تو دکھایا، ساتھ پائل کو بھی دکھا دیا۔ میں نے بولا، بس جان بوجھ کر نہیں دکھایا، مجھے کسی چیز نے کاٹا تھا۔ نورین بولی، اب اتنے بھی نہ بنو، تیار کر کے ہاتھ میں پکڑا ہوا تھا۔ میں بولا، جاؤ، مجھے بھی کام سے جانا ہے۔ بولی، کب تک بھاگو گے؟ پتہ نہیں کیوں مجھے اب اس لڑکی سے ڈر لگنے لگ گیا تھا، لیکن اب میں ہر ڈر چھوڑ دیا تھا اور سوچا جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ غفورے کا کام کر کے واپس جا ہی رہا تھا کہ رستے میں سائمہ دیکھی جو کہ گاؤں کے ایک لڑکے کے ساتھ تیزی سے کھیتوں کی طرف جا رہی تھی۔ مجھے کچھ حیرانی ہوئی کہ اس وقت یہ کہاں جا رہی ہے۔ اس نے مجھے نہ دیکھا تھا، میں بھی ان کے پیچھے چل دیا اور وہ بننے پر چلتے ہوئے کافی آگے چلے گئے جہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ مجھے کافی حیرانی ہوئی اور وہ کماد کی فصل کے ساتھ بنے ہوئے باغ میں چلے گئے۔ باغ ابھی چھوٹا اور گھاس لگی ہوئی تھی اور کافی گھنا تھا۔ میں بھی دبے پاؤں ان کے پیچھے تھا جہاں پر وہ ایک دوسرے کو گلے لگا کر فرینڈ والا کام کر رہے تھے۔ سائمہ کا اوپر والا باس اترا ہوا تھا اور لڑکا جس کا نام شہباز تھا سائمہ کے بلند پر اپنے منہ سے فرینڈ والا کام کر رہا تھا۔ یہ دیکھ کر میرا برا حال ہونا شروع ہو گیا۔ وہ سین یاد آیا جو اس نے نورین کو دیکھا تھا۔ میں چھپ کر دیکھنا شروع کر دیا اور بار بار شہباز سائمہ کا نیچے والا لباس اتارنے کی کوشش کرتا، لیکن سائمہ اس کو روک رہی تھی، لیکن شہباز ہار ماننے والوں میں سے نہیں تھا۔ اس نے سائمہ کے اتار دی، اوپر والا وہ پہلے ہی اتار چکا تھا۔ اب سے سائمہ نے ماسک پہنا ہوا تھا۔ آج تو میں بھی جوش مار رہا تھا اور میں نیچے سے بالکل تیار ہو چکا تھا۔ شہباز نے تھوڑی دیر بعد شہباز نے سائمہ کا ماسک بھی اتار دیا اور اس کو زمین پر چادر پر لٹا دیا اور چھوٹو میاں کے ساتھ الادین کا چراغ رگڑنے لگا۔ پھر شہباز نے سائمہ کے منہ پر ہاتھ رکھا اور ایک ہی بار میں دروازہ پینٹ کرنا شروع کر دیا۔ میرا بھی اب صبر ختم ہو رہا تھا۔ اب آگے بڑھا اور اچانک سے للکارا، کیا ہو رہا ہے؟ میری آواز سن کر دونوں جھٹکے سے الگ ہوئے اور سائمہ مجھے دیکھ کر ڈر گئی۔ بولی، آفتاب تم یہاں؟ میں بولا، تم یہاں منہ کالا کر رہی ہو، تم کو شرم نہیں آتی؟ میں بھی تمہارے ابو کو جا کر بتاتا ہوں۔ وہ فوراً میرے پاؤں پڑ گئی اور معافی مانگنے لگی اور بولی، مجھے معاف کر دو۔ میں بولا، تم یہ کام کب سے کر رہی ہو؟ وہ بولی، مجھے معاف کر دو، شہباز کو میں نے پکڑ لیا تھا، وہ سنگل پسی لڑکا دیا تھا، میرے ایک ہاتھ کی مار تھی۔ میں بولا، تم دونوں کو غفورے کے پاس لے کر جاؤں گا، جس پر سائمہ زور زور سے رونے لگی۔ بولی، ابا مجھے جان سے مار دے گا، معاف کر دو۔ میں بولا، تو ایسے کام کیوں کرتی ہو؟
चुप रही और कुछ न बोली। वो इस वक्त बगैर लिबास के थी। बोली, जो तुम कहोगे मैं करूंगी। मुझे नौरीन की बात याद आ गई और मेरे दिल में मुस्कान जाग गई। मैं बोला, तुमको छोड़कर मेरा क्या फायदा। बोली, तुम जो बोलोगे मैं करूंगी। शहबाज भी कब से माफी मांग रहा था। मैंने इसको भिगा दिया कि अब साइमा के आसपास भी नजर आया तो जान से मार दूंगा। मैंने इसको भगा दिया कि अब साइमा के आसपास भी नजर आया तो जान से मार दूंगा। जिस पर वो भाग गया और साइमा अपने लिबास की तरफ बढ़ी तो मैंने पकड़ लिया कि तुम कहाँ जा रही हो। बोली, देखो मुझे माफ कर दो, मुझे भी जाने दो। लेकिन मैं बोला, जाओ, मैं तुम्हारे अब्बू को बता दूंगा। बोली, क्यों, मुझे मरवाने पर तुले हुए हो। मैंने कहा, जो इतनी दूर इस लड़के के साथ आई थी तब कोई मरने की फिक्र ना थी। वो चुप हो गई। बोली, मैं इससे प्यार करती थी इसलिए इसके साथ आई थी। मैं बोला, कहाँ है तुमका प्यार जो तुमको मेरे पास छोड़कर भाग गया। बोली, मुझे पता लग गया है, वो धोखेबाज निकला है। मैंने पूछा, कब से इसके साथ ये काम कर रही हो। तो इसने मेरी तरफ देखा और नजरें झुका ली। मैं बोला, चल अब ड्रामा बंद कर, बोल कब से कर रही है। पहली दफा नहीं लगता। बोल, आज तीसरी बार आई हूँ। मैंने बल पर हाथ रखा। इसने बोला, छोड़ो मुझे। मैं बोला, ठीक है, मैं जाता हूँ और तुम्हारे अब्बू को बताता हूँ। बोली, ठीक है, कर लो जो करना है। मतलब मुझे इजाजत मिल गई। मुझे यकीन नहीं था कि इतनी आसानी से मान जाएगी। मोहतरम नाज़रीन और सामीन, इस कहानी का बाकी हिस्सा अगली आने वाली वीडियोस में पेश किया जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। शुक्रिया।